ज़िंदगी में कभी ना कभी हम सब एक ऐसे मुकाम पर ज़रूर पहुंचते हैं जहां हमें लगता है कि अब सब कुछ ख़त्म हो गया है। आगे जो रास्ते थे वो सब हमारे लिए बंद हो चुके हैं। हम दिन रात मेहनत करते हैं, हर मुमकिन कोशिश करते हैं कि हालात बदल जाएं, ज़िंदगी में सुकून आ जाए। हम लोगों से सिफारिशें ढूंढते हैं, लोगों से मदद ढूंढते हैं, लेकिन हर तरफ से ना सुनने को मिलती है। नौकरी नहीं मिल रही, कारोबार बिल्कुल ठप हो गया है, बंद हो गया है, ख़त्म हो गया है और घर के हालात इतने ख़राब हैं कि रात को नींद नहीं आती। ऐसे वक्त में इंसान का हौसला टूट जाता है और ज़हन में सिर्फ़ एक ही सवाल आता है कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है? अगर आज आप भी इस तकलीफ़ से गुज़र रहे हैं और आपको लगता है कि आपकी ज़िंदगी का सबसे मुश्किल दौर चल रहा है, तो ये वीडियो आपके लिए है। मैं आपको एक ऐसी सच्ची बात बताऊंगी जो आपकी सोच और आपकी ज़िंदगी को हमेशा के लिए बदल देगी। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। चैनल पर आ चुके हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा, एंड तक मेरा साथ दीजिएगा। घर की रूटीन के साथ आपके साथ टॉपिक को शेयर करूंगी। मेरा बेटा जो है वो सहन में फर्श को धो रहा था, यानी कि पानी गिरा रहा था, क्योंकि सारा दिन की जो धूप है वो पड़ी होती है और बहुत ज़्यादा हीट होता है। तो क्योंकि बाहर सोना होता है रात को, तो इसलिए रोज़ जो है ना फर्श को हम ठंडा कर लेते हैं पानी गिराकर और धो लेते हैं। तो इससे काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है और काफ़ी सुकून की नींद आती है रात को। चलिए हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं टाइम वेस्ट किए बगैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आए इस बात को समझने के लिए एक बहुत ही सादा सी मिसाल लेते हैं ताकि आपको अच्छी तरह से समझ आ सके। आपने अक्सर देखा होगा कि जब हम किसी छोटे बच्चे को कोई ऐसी चीज़ खाने या लेने से मना करते हैं जो उसके लिए ठीक नहीं है, वो बज़ाहिर तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत और चमकदार चीज़ होती है, लेकिन अंदर से वो ख़राब या नुकसान वाली होती है। लेकिन बच्चा उसे देखकर उसे लेने के लिए मचल जाता है। वो बहुत ज़्यादा रोता है, चिल्लाता है, ज़िद करता है कि मुझे यही चीज़ चाहिए जो उसने देखी होती है। लेकिन एक समझदार माँ या बाप बच्चे के रोने के बावजूद भी वो चीज़ उससे छीन लेते हैं या उसे लेकर नहीं देते। बच्चा उस वक़्त क्या सोचता है? वो रोते हुए यही समझता है कि शायद मेरे माँ-बाप मुझसे प्यार नहीं करते, जो वो मुझे ये चीज़ लेकर नहीं दे रहे, जो उसकी पसंदीदा चीज़ थी। बच्चा यही सोचता है कि मेरे माँ-बाप मुझसे ये क्यों छीन रहे हैं या मुझे लेकर क्यों नहीं दे रहे। वो बच्चा मासूम होता है, वो नहीं जानता कि जो वो माँग रहा है वो उसकी सेहत को ख़राब कर देगी या उसे नुकसान पहुँचाएगी। लेकिन माँ-बाप को पता होता है कि बच्चे के लिए क्या बेहतर है, इसीलिए वो उसे रोकते हैं, उसे रोने देते हैं, लेकिन वो नुकसान वाली चीज़ उसे नहीं लेकर देते, उसके हाथ में नहीं देते और कुछ ही देर बाद माँ-बाप उस बच्चे को उससे दुगना अच्छा खिलौना या फल लाकर दे देते हैं। उसे देखकर बच्चा बहुत ज़्यादा खुश होता है, रोना भूल जाता है और पुरानी चीज़ को भी भूल जाता है और मुस्कुराने लगता है। बिल्कुल यही मामला हमारे रब का हमारे साथ है। हम इंसान इस बच्चे की ही तरह हैं। हम किसी नौकरी के पीछे, किसी फैसले के पीछे या किसी नुकसान पर रो रहे होते हैं और परेशान हो रहे होते हैं कि या अल्लाह ये मुझे क्यों नहीं मिला? ये मेरे रास्ते क्यों बंद हो गए हैं? हम नहीं जानते कि जिस रास्ते पर हम जाना चाहते हैं, शायद आगे इसमें हमारे लिए कोई बहुत बड़ी मुसीबत या नुकसान छुपा हो। जब अल्लाह हमारा कोई रास्ता बंद करता है तो वो हमें रोता हुआ नहीं देख सकता, वो हमें रोता हुआ खुश नहीं होता, बल्कि वो हमें किसी बड़े नुकसान से बचा रहा होता है ताकि आगे चलकर उससे हज़ार गुना बेहतर चीज़ अता करे। हम बहुत ज़्यादा मायूस कुन हो जाते हैं जब हमें कोई हमारी पसंदीदा चीज़ नहीं मिलती या हमारे फ़ैसले के मुताबिक वो काम नहीं होता या जो रास्ता हमारे लिए बंद हो जाता है हम वहीं पर रुक जाते हैं। तो हम ये नहीं सोचते पॉज़िटिव होकर के अल्लाह ताला हमारे लिए बेहतर ही सोचता है।
ہم وہ نہیں سوچ سکتے جو ہمارا رب ہمارے لیے کرنا چاہتا ہے۔ کیا پتہ ہم ایک چیز کی تلاش میں ہیں اور وہ ہمیں اس سے کئی گنا زیادہ عطا کرنا چاہتا ہے۔ اگر آپ زندگی میں معجزہ دیکھنا چاہتے ہیں تو اپنے رب پر پورا پورا بھروسہ رکھیں، کیونکہ جیسا گمان آپ اپنے رب کے لیے رکھیں گے ویسا ہی اس کو پائیں گے۔ جب آپ کو یقین ہو جائے کہ اللہ کا ہر فیصلہ بہترین ہے تو پھر مایوسی خود بخود ختم ہو جاتی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب زندگی میں واقعی راستے بند نظر آئیں تو ہم نے عملی طور پر کرنا کیا ہے؟ آپ نے صرف ایک کام کرنا ہے کہ لوگوں کے دروازے کھٹکھٹانا بند کرنا ہے، لوگوں سے امیدیں لگانا بند کرنا ہے، کیونکہ امیدیں جو لگائی ہوتی ہیں آپ نے لوگوں سے، دوسرے لوگوں سے، اکثر جب ٹوٹ جاتی ہیں تو آپ اندر سے مایوس ہو جاتے ہیں، آپ کا حوصلہ بھی پست ہو جاتا ہے، آپ کا لوگوں پر بھروسہ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے لوگوں پر بھروسہ کرنے کی بجائے اپنے رب پر پورا بھروسہ رکھیں اور خاموشی کے ساتھ اپنا ہر معاملہ اپنے رب کے سپرد کرنا سیکھیں۔ ہماری سب سے بڑی غلطی یہ ہوتی ہے کہ جب ہم پر مشکل وقت آتا ہے تو ہم انسانوں کے سامنے دکھوں کا رونا روتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید لوگ ہمارا سہارا بنیں گے۔ یاد رکھیں، انسان خود بے بس ہے۔ جب دنیا کا ہر دروازہ بند ہو جائے تو اس وقت سچے دل سے جائے نماز پر بیٹھ کر صرف ایک بار اپنے رب سے کہہ دیں، یا اللہ، میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی، میں نے پوری کوشش کر کے دیکھ لی، اب میں اپنا ہر معاملہ آپ کے حوالے کرتا ہوں یا کرتی ہوں۔ جب سچے دل سے اللہ تعالیٰ پر اپنا ہر معاملہ چھوڑ دیتے ہیں اور صبر کرتے ہیں تو اسی پل سے آپ کی زندگی بدلنا شروع ہو جاتی ہے، پھر معجزے ہی ہوتے ہیں، پھر وہاں سے راستے کھلتے ہیں جہاں سے آپ کا گمان تک نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ سے وہاں راستہ کھولتا ہے جہاں انسان کی سوچ بھی نہیں جا سکتی۔ جو لوگ آپ کو کل تک اکیلا چھوڑ کر چلے گئے تھے، آپ کو تنہا کر دیا تھا، آپ کا بالکل بھی ساتھ چھوڑ دیا تھا، تو وہ آپ کی کامیابی دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بہت زیادہ مہربان ہے، بس ہمیں ہی مانگنا نہیں آتا۔ کبھی آپ نے غور کیا ہے کہ یہ گرمی کے موسم میں ہی دیکھ لیں کہ جب بہت زیادہ شدید گرمی پڑتی ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ایسے نہیں دیکھتا، ترستا ہوا تڑپتا ہوا گرمی میں نہیں دیکھتا، لیکن اس کے بعد وہ ایک موسم یکدم سے چینج کر دیتا ہے، کبھی آندھی آ جاتی ہے، کبھی بارش آ جاتی ہے۔ تو کبھی غور کیا ہے آپ نے اللہ تعالیٰ کی یہ معجزے ہیں؟ اسی طرح جب رات ہوتی ہے تو رات کے اندھیرے میں کتنا ہی اندھیرا ہو اس کے بعد ایک روشن صبح آتی ضرور ہے۔ زندگی میں جب بھی کوئی مشکل، پریشانی یا آزمائش آتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے بعد آسانی بھی تو دیتا ہے نا۔ ہمیشہ کوئی وقت جو ہے نا وہ ہمیشہ نہیں رہتا، چاہے وہ خوشی کا ہو، غم کا ہو یا کسی بھی تکلیف کا ہو۔ یاد رکھیں، ہمیشہ زندگی میں ہمت رکھیں، کبھی بھی ہمت مت ہاریں، اپنے چہرے پر مسکراہٹ لائیں اور ایک نئی امید کے ساتھ دوبارہ کھڑے ہوں اور اپنے رب پر پورا بھروسہ رکھیں۔ آپ کا وقت بدلے گا اور بہت جلد بدلے گا انشاءاللہ۔ آپ اللہ کے معجزے ہوتے دیکھیں گے۔ اگر آج کی ویڈیو سے آپ کے دل کو تھوڑا سا بھی حوصلہ ملا ہے، سکون ملا ہے تو کمنٹ سیکشن میں مجھے الحمدللہ ضرور لکھیے گا، تاکہ مجھے پتہ چلے کہ یہ پیغام آپ کے دل تک پہنچا ہے۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے پیاروں، اپنی فیملی فرینڈز کو شیئر بھی لازمی کیجیے گا تاکہ کسی کا بھی بھلا ہو سکے۔ چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا، اوور نعمت فیملی کا حصہ ضرور بنیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہنستے اور مسکراتے رہیں، اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں اور درود شریف کو پڑھتے رہیں۔ اپنا اپنی فیملی کا ہمیشہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔